आदमी अपनी बीवी की कब्र पर 5 साल तक रोता रहा, अपनी बीवी के गम में आंसू बहाता रहा। एक दिन उसके बीवी की कब्र पर क्या हुआ, और यही नहीं, आप इसके बारे में जानकर हैरान रह जाएंगे। इसलिए ये वीडियो आपके लिए बहुत ख़ास है। बिना स्किप किए पूरा देखें और अपने करीबी दोस्तों को ज़रूर शेयर करें। जन्नत की हिसाब से कमज़ोर है। बनी इज़राइल में एक शख्स था। उसकी बीवी बहुत हसीन और जमील थी, हुस्न की मलिका थी। अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत हुस्न से नवाजा था और ये शख्स अपनी बीवी से बेपनाह मोहब्बत करता था। एक दिन अल्लाह तबारक व तआला का ऐसा करना हुआ, उसकी बीवी का इंतकाल हो गया, दुनिया से चल बसी। इस बात का उसको बहुत ही सदमा पहुंचा। अब ये शख्स काफ़ी अरसा बीवी के कब्र पर बैठकर रोता रहा। वहीं पर सोता था और वहीं जागता था। कब्र के ऊपर बैठकर रोता रहा। कब्रिस्तान में उसने काफ़ी दिन गुजार दी। रोते रोते बीवी की जुदाई बर्दाश्त कर न सका। ये शख्स रो ही रहा था कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का वहाँ से गुज़र हुआ। उस आदमी के पास आए और पूछा, ऐ आदमी, तू क्यों रो रहा है और ये कब्र किसकी है? उस आदमी ने कहा, ये मेरी बीवी का कब्र है हज़रत। मैं अपनी बीवी से बहुत प्यार करता था, बड़ी ही मोहब्बत किया करता था। जब से मेरी बीवी का इंतकाल हुआ, मैं चकनाचूर हो गया हूँ। मुझे इतना सदमा पहुँचा है कि मैं खुदा से मौत मांगता हूँ। मैं भी अपने बीवी के पास जाना चाहता हूँ। अल्लाह मुझे मौत ही नहीं देता। अरसा गुजर गया है मुझे बीवी के कब्र पर रोते रोते। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने जब इसकी ये कैफियत देखी, उसकी हालत जार देखी, तो आपने फरमाया, रो मत, मैं आपकी बीवी को एक बार फिर से ज़िंदा कर देता हूँ। फिर अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह की दी हुई अता से मैं तेरी बीवी को ज़िंदा कर देता हूँ, लेकिन आज के बाद तू रोना नहीं। फिर जब ईसा बारिक उस कब्र पर लगाया और उस कब्र वाले को आवाज़ दी कि ए कब्र वाले, अल्लाह के हुक्म से खड़ा हो जा। फिर एकदम से कब्र फटी और उसके अंदर से एक हबशी निकला। उस हबशी के मुंह से आग निकल रही थी। देखते ही उसने कलमा पढ़ा और पुकार उठा, ला इलाहा इल्लल्लाह इंशा रूहल्लाह। वह हबशी कलमा पढ़ते हुए उठा तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने उससे पूछा कि हबशी, यह बता, तेरे मुंह से आग क्यों निकल रही है? ऐ हज़रत, इसी ज़ुबान से, इसी मुंह से मैं लोगों को गालियां दिया करता था, इसलिए ये ज़ुबान आग से लपेटा हुआ है। आग मुझे खा रही है और जिस्म को कीड़े खा रहे हैं। उसी शर्मगाह से मैं ज़िना किया करता था। वो शख्स कलमा पढ़ता हुआ तो पहले शख्स ने कहा, हज़रत, ये तो हबशी है, लिहाजा मेरी बीवी की कब्र ये साथ वाली है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अब अल्लाह के हुक्म से कब्र में वापस चला जा। और वो हबशी फिर से एक बार मर गया और अपनी कब्र में फिर से चला गया। जब ईसा अलैहिस्सलाम ने दूसरी कब्र पर अपनी तवज्जो डाली और अपना कूड़ा मुबारकी लगाया और फरमाए, अल्लाह के हुक्म से खड़ी हो जा। अब वो कब्र फटी और एक और अपनी बाल झाड़ते हुए उस कब्र से उठी। अपने कलमा नहीं पढ़ा, उस नाम को भी देखकर कलमा नहीं पढ़ा। शौहर खुशी से झूम उठा और कहने लगा, हज़रत, मेरी बीवी है, यही और औरत है जिसे मैं दिलो जान से मोहब्बत किया करता था। औरत की जुदाई चकनाचूर कर दिया था।
حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا جا اپنی بیوی کو لے جا۔ وہ شخص بہت دنوں سے رو رو کر تھکا ہوا تھا، بہت دنوں سے سکون کی نیند نہیں لی تھی۔ اس نے اپنی بیوی سے کہا کہ کیوں نہ ہم راستے میں ہی سو جاتے، میں تیری باہوں میں سر رکھ کر سو جاتا ہوں۔ ادھر ایک شہزادہ گھوڑے پر سوار ہو کر تھا۔ وہ شہزادہ بڑا ہی حسین و جمیل تھا، اللہ نے اسے بہت ہی حسن سے نوازا تھا۔ جب اس عورت کی نظر شہزادے پر پڑی تو شہزادے نے اسے دیکھا تو وہ عورت اسے پسند آ گئی۔ دونوں نے اشاروں میں بات کی اور جب اس عورت نے اپنے شوہر کا سر نیچے رکھ کر اور خود اٹھ کر چلی گئی اور کہا کہ میری خواہش ہے کہ میں آپ کے ساتھ جانا چاہتی ہوں، میں آپ کے ساتھ رہنا چاہتی ہوں۔ شہزادے نے اسے اپنے گھوڑے پر بٹھایا اور اپنے گھر لے گیا۔ اس کے بعد جب شوہر کی آنکھ کھلی تب شوہر نے کہا یہ میری بیوی ہے، اس کا پیر پکڑ کر اس کے گھر پر چلا گیا اور تینوں میں تکرار ہونے لگی، یہ تو میری داسی۔ شہزادے نے اسے اشارہ کیا کہ تو ہی اسے بتا تو کون ہے۔ میری داسی ہے، میں تیری بیوی نہیں، میں تو اس شہزادے کی داسی ہوں، میں تو مجھے جانتی تک نہیں۔ آپس میں تینوں کا تکرار چل رہا تھا۔ اچانک ایک بار پھر سے عیسیٰ ابن مریم کا وہاں سے گزر ہوا تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھ کر اس شخص نے کہا اے حضرت آپ نے ہی تو زندہ کیا ہے، یہ میری بیوی نہیں تھی۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا میں پھر سے پوچھ رہا ہوں کیا تو اس کی بیوی نہیں ہے، کیا تو اس شہزادے کی داسی ہے؟ وہ عورت کہنے لگی میں اس کی بیوی نہیں ہوں۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے دعا کی کہ اے میرے مالک، جس طرح تو نے اسے زندہ کیا ہے اسی طرح پھر سے اسے مٹی میں گاڑ دے۔ اللہ کے حکم سے پھر وہ عورت مر گئی، اور جب وہ مری تو اللہ کے نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا جس نے دیکھا ہو کہ ایک شخص کفر کی حالت میں مرا، جہنمی بن کر مرا، گنہگار شیعہ بن کر مرا، جبکہ قیامت کے دن مومن بن کر اٹھایا جائے گا، کلمہ پڑھتا ہوا اٹھایا جائے گا۔ جس نے ایسا انسان دیکھا ہو وہ اس حبشی کو دیکھ لے۔ مرا تھا لیکن جب وہ اٹھا تو کلمہ پڑھتا ہوا اٹھا۔ جسے ایسا شخص دیکھنا ہو جو کلمہ پڑھتے پڑھتے مرا ہو پر کفر کی حالت میں ہو، کل قیامت کے دن کھڑا کیا جائے گا، وہ اس عورت کو دیکھ لے۔ اس عورت کو دیکھ لے کلمہ پڑھتے پڑھتے مری تھی، جب اٹھی تو کفر کی حالت میں۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا ہاتھ اس شخص کے کندھے پر رکھ، کاش تو نے میری کریم رب سے عشق کیا ہوتا، عرص دراز تک تو اس کے قبر پر بیٹھ کر روتا رہا، اپنا سکون برباد کر دیا، کاش یہی عشق تو نے اپنے رب سے کر لیتا تو تجھے حسینوں کا حسین مل جاتا، حسن کا بادشاہ مل جاتا، حسن کی تکلیف فرمانے والا مل جاتا، اور ان جیسے عورتوں کی ضرورت ہی نہیں پڑتی، تمہیں تباہ اور برباد کر دیا۔ ایک شخص روزانہ اللہ اللہ کیا کرتا تھا، صبح شام اللہ کا ذکر کرتا تھا، ساری رات اللہ کا ذکر کیا کرتا تھا۔ ایک دن شیطان اس کے پاس آیا اور کہنے لگا تو ایسا کیوں کرتا ہے، ساری رات مصلے پر بیٹھا رہتا ہے، یہ بتا کبھی اللہ کی طرف سے کوئی جواب ملا؟ نہیں۔ وہ شخص بولا مجھے تو کوئی جواب نہیں ملا۔ شیطان نے کہا پھر تجھے اللہ اللہ کرنے کا کیا فائدہ ہے؟